मैं बतौर एक वर्कर के हमेशा ये कोशिश मेरी रही कि खान साहब की सहूलतों में जो कमी आ सके वो हम लाएँ। पहले वकला की एक्सेस के लिए हमने ट्राई की, अल्लाह का शुक्र हुआ वो ग्रांट हुई। और फिर तौहीन अदालत की एप्लीकेशन, जिस पे मैं समझता हूँ कि मुझे वेट नहीं करना चाहिए था किसी का, मैं 2-4 दिन लेट हुआ हूँ, लेकिन उसकी वजह इंतज़ार पंजोता साहब की गुमशुदगी थी। और खान साहब को हमने बीबी साहबा की बेल के खबर सुनाई तो वो बहुत पुरसकून हुए, उन्होंने इस पे इत्मीनान का इजहार किया। उसके साथ साथ हमने बीबी की जो बीबियां बहनें हैं उनको, उनके ऊपर जो जुल्म हुआ वो उनके सामने रखा। उनको वहाँ की तफसील इसलिए नहीं मालूम कि आज उन्होंने कहा कि तीसरे हफ्ते में ये दूसरी दफ़ा उनकी मीटिंग हुई है हम वकीलों से, या उस दिन जो पीटीआई का डेलीगेशन आया था उसके साथ। खान साहब के जिन हालात में रखा गया मैं उसकी भरपूर मजम्मत करता हूँ। खान साहब को 6x8 के सेल में 24 घंटे लॉक किया जाता है। सिर्फ 1.5 घंटे के लिए उनको पिंजरा खुलता है, ये वर्ड है उनके, और उनको बाहर निकाला जाता है। कोई एक्सरसाइज नहीं करने दी गई, बिजली चली गई, 12-12, 14-14 घंटे वो अंधेरे में अकेले बैठे रहे। इसको कहते हैं टॉर्चर इंटरनेशनल लॉज के मुताबिक। इसके साथ साथ कोई एक्सेस उनकी बेगम साहबा की नहीं, जो कि साथ इसी जेल प्रेमिसेस में थी, उनसे मुलाकात नहीं की गई। सो मच हो कि उनकी बेल की खबर तक नहीं दी गई। ठीक है, उसके साथ उनके मैं खान साहब की जो शेव जो है वो नहीं है। खान साहब अल्लाह का शुक्र है, ही इज इन हाई स्पिरिट्स। इन तमाम मुसीबतों के बावजूद उन्होंने कौम को अपने हकूक के लिए लड़ने का जो है पैगाम दिया, और उन्होंने ये कहा कि उनके अपने वर्कर्स पे वो फख्र महसूस करते हैं, और लीडरशिप को कहा कि आपको वर्कर्स को फ्रंट से लीड करना चाहिए, और पब्लिक का जो सेंटिमेंट है उसको साथ आप चलें। आप वर्कर्स ने जिस तरह से मारे कहीं हमने बताया, इंतज़ार पंजोता साहब की गुमशुदगी पे उन्होंने बहुत कंसर्न शो किया। इसके साथ साथ आमिर मुगल साहब की, नईम पंजोता साहब की, आलिया हमजा, बाकी जो राजा साहब हैं हमारी फीमेल, और बीबियों की, हमने तमाम वर्करों की जो आए थे जिन्होंने की, मैंने अपने उनसे ये भी बताया। खान साहब जो हैं उनका स्पिरिट वैसे ही है, वो तमाम मुसीबतों से घबराते नहीं हैं। आज उनसे मिलके दोबारा एनर्जी आ गई है, दोबारा वही चार्ज हो गए हैं कि खान साहब को देख लेते हैं तो हम जो हैं वो तो निहाल हो जाते हैं खुशी से। तो आज अल्लाह का शुक्र हुआ है कि हमारे तवसत से दोबारा मुलाकात हुई, और खान साहब के लिए जो मुसीबतें और सबतें हैं, इसके ऊपर मैं बिल्कुल सुबह जो है ये पटिशन फाइल करूँगा, और आई विल इंश्योर कि जो हमारा जो रूटीन का काम है वो किया जाए। और इसके साथ साथ मैं अदालतों का मशकूर हूँ जिन्होंने बीबी की बेल ली, जिन्होंने आज हमारी मुलाकात को जो है वो मेहरबानी की, इंश्योर किया। और हुकूमत की तरफ से ये जो ओछे हथकंडे हैं सिक्योरिटी के नाम के ऊपर जो है मुलाकात बंद कराना, खान साहब ने जो तरमीम पास हुई हैं उनके ऊपर बहुत अफसोस का इजहार किया है, और उन्होंने कहा है कि इस मुल्क से जमहूरियत ख़त्म कर दी गई है और रूल ऑफ लॉ के बगैर जमहूरियत नहीं होती है। उन्होंने ये कहा कि ये आइन पे हमला है, अदलिया पे हमला है, और ये जो मामलात किए गए हैं जिस तरीके से, उस पर उन्होंने इंतहाई अफसोस का इजहार किया। बल्कि उन्होंने ये कहा कि कौम को ये किसी एक पार्टी का मसला नहीं है, किसी शख्सियत का मसला नहीं है, यह पाकिस्तान के अवाम के साथ एक जो है वो जुल्म हुआ है। लिहाजा पाकिस्तान की अवाम ही इसके लिए खड़ी होगी, इसके खिलाफ खड़ी होगी तो ही बात बनेगी। तो अब पाकिस्तान की अवाम, पब्लिक और वर्कर्स इंशाअल्लाह खान की कॉल के ऊपर जब भी खान जो है कहेंगे हम आएंगे, मार खानी पड़ी मारें भी खाएंगे, जेलें भी भुगतेंगे, और जो मुसीबत हुई वो फेस भी करेंगे। इंशाल्लाह खान का कॉज जो है वो पूरा करेंगे। जी सर। जी वो देखें, उनको सिर्फ बताया है, उनको तो ये 26 अमेंडमेंट का भी नहीं पता था। ज़ाहिर है उनके पास अखबार की एक्सेस नहीं है, उनके पास टीवी नहीं है, उनके पास कोई और जरिया नहीं है, ना हमारी मुलाकातें थी, आपको पता है। ये 26वीं आनी तरमीम के बारे में उनको बताया, और उसके नतीजे में याया अफरीदी साहब की अपॉइंटमेंट के बारे में भी बताया, तो उन्होंने अफसोस का इजहार किया। और दूसरी बात, जो मौलाना फजल रहमान साहब का भी पूछा उन्होंने कि जी उनकी पार्टी ने वोट दिए कि नहीं दिए, वो भी हमने बताया कि जी उन्होंने उनको वोट दिए हैं। तो बहरहाल बाकी तफसीलात आपको सलमान अकरम राजा साहब इस हवाले से बताएंगे। नए चीफ जस्टिस की तैनाती पे उन्होंने अभी अफसोस का इजहार किया
کہ یہ 26ویں ترمیم پہ کیا ہے، باقی باتیں آپ کو اس حوالے سے میں کلیئر کر رہا ہوں، نہیں 26ویں ترمیم پہ آئینی ترمیم جو پاس ہونے پہ افسوس کا اظہار کیا، نئے چیف جسٹس کے بارے میں ان کو اطلاع دی گئی، اس پہ انہوں نے کوئی کامنٹ نہیں کیا ابھی ہے، کمنٹ نہیں کیا، وہ سلمان صاحب آپ کو بتائیں گے تفصیلات کہ وہ کیا بات کہ ہے۔ ایک شخص جو 3 ہفتے کے بعد 2 بندوں سے ملاقات ہو، آپ وہ نارمل کوئی ڈرائنگ روم میں تو نہیں بیٹھے ہوئے نا، کہ یہ گفتگو جو ہے آج جو زیادہ جو ہے فوکس تھا وہ ان گرفتاریوں، ان ظلموں سے اور جو ان کے ساتھ ہونے والی تھی، یہ تو ایک ثانوی گفتگو تھی جو کہ حالات سے ان کو، کیونکہ ان کے پاس اخبار بند ہے، ٹی وی بند ہے، کوئی ایکسیس نہیں ہے باہر کی نیوز کی، ان کی ان کمیونیکیٹو جس کو کہتے ہیں کہ فیصل چودھری صاحب، باہر کے حالات جو تبدیلیاں ہوئی ان 3 ہفتوں کے دوران وہ تو آپ لوگوں نے بتا دی۔ خان صاحب کس معاملے پہ کنسرن تھے، کس معاملے پہ انہوں نے آپ سے پوچھا؟ وہ ابھی سنیں 1 منٹ بات کر رہے اہم ترین بات وہ سلمان صاححب اس لیے ابھی میٹنگز کر رہے ہیں کہ ان کی ڈائریکشنز کیا آتی ہیں عمران خان صاحب کی، وہ ڈائریکشن سلمان اکرم راجہ صاحب کے حوالے سے کوئی پوچھا تھا کوئی بھی جی احتجاج کے حوالے سے پوری بتایا، ہم نے ہر چیز ہم نے بتائی ہے۔ فیصل بھائی، جو احتجاج ہوا ہے، جس طرح سے ہوا ہے، جس طرح سے پی ٹی آئی کے اندر بھی سوالات اٹھے ہیں اور لوگوں نے اعتماد کا اظہار کیا لیڈرشپ پہ، تو اس حوالے سے ان کو بتایا گیا کہ یہ سچویشن ہے۔ دیکھیں ہر طرح کی بات ہم نے بات کر لی ہے، اب انسٹرکشنز کیا آتی ہیں، ڈائریکشنز کیا آتی ہیں خان صاحب کی، اس سے پہلے کہ وہ ڈائریکشنز دیں یا انسٹرکشنز دیں، وہ بات سلمان اکرم راجہ صاحب میٹنگ کر رہے ہیں۔ کس بات پہ زیادہ ملک صاحب میں کنسرن وہ 2-3 باتوں میں تھے، میں ایک بات کر دوں۔ ایک سیکنڈ، میں آپ کی اجازت، بڑے ہیں، اجازت ضروری ہے جی سر۔ بات یہ ہے کہ ہم نے ان کو پوری طرح سے مطلع کیا ہے، وہ کنسرن تھے، ظاہر ہے اپنے پہلے تو بی بی کے بارے میں تھے، پھر ان کو بتایا کہ تو ریلیکس ہے، پھر ورکرز کے بارے میں انہوں نے پہلے ورکرز کے بارے میں پوچھا، باقی باتیں بعد میں پوچھی، وہ ورکرز کے بارے میں کنسرن رہتے ہیں۔ خان صاحب جو ہیں وہ باقی چیزیں بعد میں انہوں نے پوچھی، انہوں نے سب سے پہلے پوچھا کہ ورکرز کا کیا حال ہے، ورکرز نکلے، ورکرز کا کیا سین ہوا، تو وہ سارے بتایا ہم نے۔ اب اس کے اوپر جو ہے جس طرح کے معاملات ہوئے وہ بڑے کنسرن تھے، جو ترمیم پاس ہوئی ہیں ان کا یہ کہنا تھا۔ آپ کی ملاقات کے دوران ڈی چوک کی گفتگو ہوئی، وہاں احتجاج کا کیا بنا، یہ سوال ملک صاحب ہر گفتگو ہوئی ہے، اور آپ یقین جمع خاطر رکھیں، ہم جو لوگ، میں جو ہوں، میں خان کا ورکر ہوں، میں لیڈروں میں تو ہوں نہیں، جب بھی آتا ہوں جو بھی کوئی میں کر سکتا ہوں خدمت میں کرتا ہوں، کوئی بات ایسی نہیں جو خان کے پاس پہنچے نہ اور خان کو پہنچائی نہ گئی ہو، خان کو پہنچائیں گے، حتمی فیصلہ خان صاحب نے کرنا ہے، خان صاحب کا جو بھی فیصلہ ہوگا اس پہ ہم اور ہم تمہارے ورکر جو ہیں وہ آمین کہیں گے۔ بہت سے ایسے فیصلے بیرسٹر گور صاحب نے کیے، ساری آئینی ترمیم اور نئے چیف جسٹس کی تعیناتی کا، اس کے اوپر ان کا کیا رد عمل تھا، اور مولانا فضل الرحمان کے جو کنڈکٹ ہے اس کے اوپر دیکھیں 2 باتوں کا ہم نے بتا دیا، 26ویں آئینی ترمیم جس طرح کی گئی ہے اور جن حالات میں کی گئی ہے وہ ہم نے بتایا، اس پہ انہوں نے افسوس کا اظہار کیا، ہم نے بتایا کس طرح ہمارے بندے اٹھائے گئے، توڑے گئے، مینگل صاحب کے جو 2 بندے تھے وہ استعمال کیے گئے، اور کس طرح ہمارے بندے توڑے گئے، اور یہ باتیں ہم نے بتا دیں، اس پہ انہوں نے افسوس کا اظہار کیا۔ ان کی اس پہ جے یو آئی کے بارے میں بھی کنسرن شو کیا کہ انہوں نے ووٹ دیا، ہم نے کہا جی انہوں نے دیا، تو باقی ان کی انسٹرکشنز یا جواب یا کیا انہوں نے ڈائریکشنز دی ہیں وہ سلمان اکرم راجہ صاحب میٹنگ کر رہے ہیں، وہ ابھی آپ کو بتائیں گے۔